बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मलिक मोहम्मद अली। प्रोग्राम बात से बात मलिक मोहम्मद का 9 मई फिर आया गुजर गया। एक साल 9 मई का तज़ाकरा चलता रहा और इस 9 मई से पहले फिर DGISPR की एक धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें एक सहाफ़ी के सवाल के जवाब में DGISPR अहमद शरीफ चौधरी को बड़े सारे जवाब देने पड़ गए। और फिर तहरीक इंसाफ की तरफ से भी जवाब आया, जिसमें तलखी बढ़ी। और फिर 9 मई को आर्मी चीफ पाकिस्तान की तरफ से भी लाहौर गैरिजन में गुफ्तगू हुई, वो भी सामने आई। तो ऐसे दिखाई दे रहा है कि मज़ाकरात के जो दरवाजे हैं वो बंद हो चुके हैं। और अगर यही सूरत हाल रही तो क्या इस सूरत हाल में बानी तहरीक इंसाफ जेल से बाहर आ सकेंगे? आज के प्रोग्राम में हम इस पर तफसील से बात करेंगे। और प्यारे दोस्तों, जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक भी करें और शेयर भी करें। और हम बात कर रहे हैं 9 मई की। 9 मई के वाकयात के बाद तहरीक इंसाफ ने कहना शुरू कर दिया कि वो इस वाकया में मुलव्वस नहीं है, जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए। लेकिन कई बार बानी तहरीक इंसाफ खुद भी कह चुके थे कि जब उन्हें गिरफ्तार किया गया, जब उनके साथ ये सलूक अख्तियार किया गया, तो वो किसी को क्यों रोक सकते थे, तो वो कहाँ जाएं। बहरहाल हाँ और ना का ये सिलसिला 1 साल तक जारी रहा। अब जो इस बार 9 मई आया तो फिर बयानात का एक सिलसिला शुरू हो गया। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक सवाल, सहाफ़ी के सवाल के जवाब में DGISPR अहमद शरीफ चौधरी ने एक तफसीली बयान जारी किया। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि जो इंतशारी लोग हैं या जो इंतशारी टोला है, उनके साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। हालांकि इससे कबल जो बातें सामने आती रहीं कि बानी तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से 3-4 कमेटियां बना रखी थी कि जो मुज़ाकरात करें। और फिर जो शहरयार अफरीदी थे, उन्होंने भी बड़ा दबंग दावा कर दिया कि किसी से मुज़ाकरात नहीं होंगे। अगर मुज़ाकरात होंगे आर्मी चीफ से होंगे या DGISI के साथ होंगे। तो अब जो एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से एक 2 टोक बयान सामने आया, 2 टोक फैसला सामने आया, तो क्या अब मुज़ाकरात के दरवाजे को बंद समझा जाए? क्योंकि लाहौर गैरिजन में आर्मी चीफ के खिताब में भी ये बात वाज़ेह थी कि किसी भी ऐसे अनासर इंतशारी टोले के साथ मुज़ाकरात नहीं होंगे जो 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस है। अब उसके जवाब में भी तहरीक इंसाफ की तरफ से भी बड़े बयानात सामने आए। तो इस सूरत हाल में जब इस्टेब्लिशमेंट के सामने तहरीक इंसाफ इस अंदाज में खड़ी है, तो क्या फिर मुज़ाकरात होंगे? अगर ये मुज़ाकरात का ये दरवाज़ा जो अब बंद होता हुआ नज़र आ रहा है, तो इससे तो तहरीक इंसाफ जो है वो मज़ीद पीछे जाएगी। चूँकि पाकिस्तान की जो तारीख़ है, सियासतदानों के ख़िलाफ़ अगर कोई बयानिया बनाते हैं तो वो कामयाब होते रहते हैं। और ये सिलसिला एक अरसे से चला आ रहा है कि सियासतदान अगर एक दूसरे के मुखालिफ बयानिया बनाते हैं तो उनकी बातचीत भी हो जाती है, वो बैठ भी जाते हैं और हुकूमतें भी करते रहे। लेकिन अब जो तहरीक इंसाफ ने अपना एक रवैया अपनाया है, क्या कोई ऐसी सियासी जमात ख़ास तौर पर रियासत के साथ, स्टेट के साथ या इस्टेब्लिशमेंट के साथ इस तरह मुकाबले पर खड़ी हो सकती है? ये पाकिस्तान की तारीख तो ऐसी नहीं है कि कोई खड़ी हो सके। चूँकि जिस तनाज़र में एक फ़ौज जो है एक अकाई है, एस्टेब्लिशमेंट एक अकाई है, अगर उस अकाई के ख़िलाफ़ ही बयानिया बनाया जाएगा तो पाकिस्तान की जो तारीख़ है वो उसमें तो जो ऐसे बयानिए हैं वो हर वक्त फेल हुए हैं। और
اس کی مثال سامنے موجود ہے۔ پیپلز پارٹی کا ایک بڑا بیانیہ ہوا کرتا تھا، وہ پیپلز پارٹی تمام حالات کو سمجھ چکی ہے، وہ ان تمام مراحل سے گزر چکی ہے جس سے ابھی تک تحریک انصاف نہیں گزر سکی۔ اس کے ساتھ مسلم لیگ نون تھی، اس نے بھی بڑے سارے بیانیے تبدیل کرنے کی کوشش کی، اور انجام سب کے سامنے ہے کہ کس طرح میاں نواز شریف نائل ہوئے، کس طرح بیٹے سے تنخواہ نہ لینے پر ان کو وزیر اعظم سے ہٹا دیا گیا، اور پھر ان کے جو بیانیے تھے وہ بھی تبدیل ہو کر رہ گئے۔ اب جو مسلم لیگ نون کے ساتھ ہوا وہ بھی بہت طویل اور کٹھن ہے، پیپلز پارٹی کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ بھی ایک بہت کٹھن مراحل تھے۔ اب اگر ان مراحل سے تحریک انصاف گزر رہی ہے تو تحریک انصاف کو اپنی دانشمندی سے، اپنی سیانت سے ہی اس بحران سے نکلنا ہوگا۔ اگر ان کا یہ رویہ اسی طرح برقرار رہا تو ہم نہیں سمجھتے کہ کہیں سے کوئی ہوا کا جھونکا سامنے آئے گا۔ سیاستدانوں کے ساتھ بھی تحریک انصاف کو مذاکرات کرنے چاہیے۔ اب تحریک انصاف کی قیادت مانے یا نہ مانے، اگر حقیقی معنوں میں مقبولیت کو ایک سائڈ پر رکھتے، سب کچھ ایک سائڈ پر رکھتے، خدا کو حاضر ناظر جان کر ان کے جو کارکنان ہیں گلی گلی کریا کریا، جو 1.5-2 سال سے مصائب کا شکار ہیں، ان کے لیڈر مصائب کا شکار ہیں، اور اب ان کے حالت یہ ہو چکی ہے کہ وہ تنہا میٹنگوں میں بڑے ساری باتیں کھل کر اظہار کرتے ہیں، بڑی ساری باتوں کا۔ اگر تحریک انصاف ان کی اس رائے کو نہیں سن رہی یا نہیں دیکھ رہی تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ تحریک انصاف کچھ بھی نہیں سمجھ رہی۔ بہرحال تحریک انصاف کا کارکن اپنی قیادت کو منہ پر تو نہیں کہہ سکتا کچھ، لیکن اندر کھاتے اس کا کارکن ٹوٹ رہا ہے، اور اس کا نتیجہ یہ بھی نکلا کہ 8 فروری کے الیکشن کے بعد جب ضمنی انتخاب آیا تو اس انتخاب کے نتائج سے بھی تحریک انصاف نے کوئی سبق نہیں لیا۔ کیا تحریک انصاف کے پی کے اندر جو قومی اسمبلی کی نشست ہاری، کیا وہاں بھی فارم 47 تھا؟ ضمنی انتخابات میں تحریک انصاف وہاں سے ہار گئی۔ بہرحال ہم سمجھتے ہیں کہ بانی تحریک انصاف کی جو سوچ ہے وہ یہی ہے کہ اگر وہ اپنا بیانیہ تبدیل کرتے ہیں، اگر وہ سیاسی مخالفین سے ہاتھ ملاتے ہیں تو پھر ان کی مقبولیت کم ہو جائے گی۔ دنیا بھر میں بڑے بڑے مقبول لیڈر آئے، لیکن جب صورتحال ہٹ درمیت پر رہتی ہے تو پھر وہ مقبولیت غائب ہو جاتی ہے۔ ذوالفقار علی بھٹو بھی بہت اپنے آپ کو مقبول لیڈر کہتے تھے، اور اس میں کوئی شک نہیں تھا، وہ سمجھتے تھے کہ انہیں پھانسی نہیں دی جا سکے، لیکن انہیں پھانسی پر لٹکا دیا گیا۔ اور اسی طرح میاں نواز شریف کو بھی ایک بڑا زوم تھا عوام پر کہ عوام ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ نکلتے ہیں سڑکوں پر تو عوام کا ایک سمندر انہیں دیکھنے کے لیے آ جاتا ہے۔ اور پھر 2017 میں جب وہ نائل ہوئے اور جی ٹی روڈ سے واپس لاہور پہنچے تو انہوں نے اپنی مقبولیت کا وہ چہرہ دیکھ لیا، حالانکہ حکومت پنجاب میں بھی ان کی تھی، وفاق میں بھی ان کی حکومت تھی۔ اسی طرح اب تحریک انصاف جو مقبولیت کے دعوے تو کر رہی ہے، تو بہرحال ان کی مقبولیت میں کوئی شک والی بات ہی نہیں ہے، بہت مقبول لیڈر ہیں، لیکن اپنے کارکن کو زندہ رکھنے کے لیے، پارٹی کو زندہ رکھنے کے لیے بڑے سارے معاملات پر تحریک انصاف کو افہام و تفہیم سے کام چلانا ہوگا۔ اگر افہام و تفہیم ہوگی تو پھر بانی تحریک انصاف کے جیل سے نکلنے کے راستے بھی آسان ہو جائیں گے، ان کے کارکنان پر جو سختیاں وہ بھی ختم ہو جائیں گی، اور ایک کلیئر پلیٹ فارم ملے گا تحریک انصاف کو بھی، جس طرح دوسری سیاسی جماعتوں کو ملا ہوا ہے۔ سلام پاکستان، سلام اوورسیز، اللہ۔